सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने अपने चीफ को अलविदा कह दिया। सुबुकदोश होने वाले चीफ जस्टिस पाकिस्तान मियां साकिब निसार के एजाज में सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट रेफरेंस का इनेकाद हुआ, जिसमें अदालत उज़्मा के 17 में से 16 जज साहिबान ने शिरकत की। फुल कोर्ट रेफरेंस से चीफ जस्टिस साकिब निसार ने खिताब करते हुए कहा, इस अदालत ने कई बड़े फैसले दिए। मैंने अपने दौर में बतौर चीफ जस्टिस पिसे हुए लोगों के हुकूक के लिए काम किया। चीफ जस्टिस साकिब निसार आखिरी दिन भी पिसे और महरूम तबकात की आवाज बने रहे। सुप्रीम कोर्ट में आने वाले नए वकला से मुख्तसर खिताब में कहा, आपका काम मुआशरे के पसमानदा, गरीब और पिसे तबकात को इंसाफ दिलाना है। मुफस्सल में आपको इतने लोग मिलते हैं जो कि इतनी शानदार बहस, इतनी आला किस्म की जरा करते हैं कि हम दंग रह जाते हैं। तालीम के बाद आपका पैशन, ऑनेस्टी ऑफ पर्पस और हार्ड वर्क, ये है वो जो कॉम्बिनेशन जो एक आदमी को, एक वकील को असल में वकील बनाता है। आला उम्दा बड़े वकील की इज्जत जो अदालतें करती हैं, जो सुच्चा और सही वकील है। मैं आपको सुच्चा और सही वकील देखना चाहता हूँ, ये मेरी आपके लिए दुआ है। रेफरेंस के बाद जजेस ने गले मिलकर अपने चीफ जस्टिस साकिब निसार को अलविदा किया। नामजद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खोसा कहते हैं कि सिविल इदारों की बालादस्ती होनी चाहिए। फौजी अदालतों में सिविलियन का ट्रायल दुनिया में गलत समझा जाता है। उन्होंने कहा कि झूठे मुकदमात और जाली गवाहान के खिलाफ डैम बनाएंगे। अमानत गशकोरी की रिपोर्ट देखिए। बिल्कुल, नामजद चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने जस्टिस मियां साकिब निसार के एजाज में फुल कोर्ट रेफरेंस से खिताब करते हुए कहा कि सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में दुनिया में कहीं भी अच्छा नहीं समझा जाता। फौजी अदालतों में फैसले जल्दी होते हैं, ताहम वो भी कोशिश करेंगे कि सिविल अदालतों में भी फैसले जल्दी हों। उनका कहना था कि जस्टिस मियां साकिब निसार की इंसानी हकूक़ के हवाले से खिदमात को याद रखा जाएगा। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कहा कि वो भी जस्टिस मियां साकिब निसार की तरह डैम बनाना चाहते हैं और मुल्क का कर्ज उतारना चाहते हैं। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कहा कि आजखुद नोटिस जो है उसका इस्तेमाल कम किया जाएगा। आजखुद नोटिस का इस्तेमाल सिर्फ वहीं होगा जहां पे दूसरा कोई हल नहीं होगा। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कहा कि हाई कोर्ट को अपने अख्तियारात हदूद के अंदर रहते हुए इस्तेमाल करने चाहिए। जस्टिस आसिफ सईद खोसा का यह भी कहना था कि जो सिविल इदारों की बालादस्ती है उसको कायम रहना चाहिए और हसास और जो फौज और हसास इदारों को सिविल मामलात में नहीं पड़ना चाहिए। हमें यह भी देखना होगा कि कौन सा इदारा दूसरे इदारे के मामलात में मुदाखलत कर रहा है। जैसे आसिफ सईद खोसा का कहना था कि सदर पाकिस्तान की सरबराही में चार्टर ऑफ गवर्नेंस पर भी बहस होनी चाहिए। जैसे आसिफ सईद खोसा ने यह भी कहा कि वो बलोच हैं, वो आखिरी दम तक लड़ेंगे। उनका कहना था कि मुकन्ना का काम कानून साजी होता है, ना कि तरक्याती फंड्स और पोस्टिंग और ट्रांसफर करना। जैसे आसिफ सईद खोसा ने कहा कि वो मुल्क का कर्ज भी उतारेंगे और ज़ेरे इल्तवा जो मुकदमात हैं उसका कर्ज भी उतारेंगे। जी, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी कहते हैं, सारा पाकिस्तान सुन ले, इमरान खान 5 साल नहीं निकालेगा। अगर तुम हादसाती सिलेक्ट हो ही गए हो तो काम भी करो। साजिशें हमारे खिलाफ नहीं, अवाम के खिलाफ हो रही हैं। इतना दीवार से न लगाओ कि अवाम मेरे हाथ से निकल जाए। वो बदीन में जलसे से खिताब कर रहे थे। मैं आपसे कह दूं, आज सुन लें आप और सुन ले पूरा पाकिस्तान, इमरान 5 साल नहीं निकालेगा, सवाल ही नहीं पैदा होता। सीखो, अगर नहीं आता, एक्सीडेंटल सेलेक्टिव प्राइम मिनिस्टर बन गए हो तो सीखो तो सही। कॉन्स्पिरेसी अवाम के खिलाफ, ये अवाम को हक नहीं देना चाहते। इनकी जंग मुझसे सिर्फ 18वीं तरमीम पे है। तो मैं उन्हें ये कहना चाहता हूँ कि इतना दीवार से मत लगाओ, ये मेरे हाथ में फिर अवाम नहीं रहेगी। आप समझते हैं कि केपी के लोग मानते हैं आपके इलेक्शन को, या बलूचिस्तान की अवाम मानती है आपके इलेक्शन को? पाकिस्तान में जजाम के मरीजों की मसीहा डॉक्टर रुतफाओ की कब्र पर QR कोड दर्ज कर दिया गया। लाखों मरीजों के चेहरों पर मुस्कुराहट बिखेरने वाली डॉक्टर रुतफाओ 10 अगस्त 2017 को तवील अलालत के बाद इंतकाल कर गई थी। डॉक्टर रुतफाओ के मद्दाहों ने जज़ाम के मरीजों के मसीहा को अनोखे अंदाज से खिराज तहसीन पेश करते हुए उनकी कब्र पर QR कोड आवेजा कर दिया। इस कोड को मोबाइल में स्कैन करके डॉक्टर रुतफाओ की जिंदगी और उनकी खिदमात के बारे में मजीद मालूमात हासिल की जा सकती हैं। कोई भी शख्स कब्र पर जाकर कोड स्कैन कर सकता है। आइडिया सिर्फ ये था कि हाउ टू समराइज डॉक्टर फाउज अचीवमेंट, जो कि 86 ईयर्स के ऊपर जिन्होंने काम किया है, उसको सिर्फ एक स्टोन के ऊपर किस तरह। हमने ये कहा कि लेट्स
develop this brochure, یا it's about 4-5 pages, جو کہ QR کوڈ اسکیننگ کرنے کے بعد جنریٹ وہ جو اسمارٹ فون کے ذریعے 9 ستمبر 1929 کو جرمنی کے شہر لیپزگ میں پیدا ہونے والی ڈاکٹر رتھ فاؤ 31 سال کی عمر میں پاکستان آئیں۔ انہوں نے جذام کے مریضوں کے لیے اپنی ساری زندگی وقف کر دی اور 87 برس کی عمر میں 2017 میں دنیا سے رخصت ہوئیں۔ ڈاکٹر رتھ فاؤ کا بے لوث کام بنی نوع انسان کو اپنی ذمہ داری کے حوالے سے سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے، جنہوں نے کر دکھایا کہ کیسے بے حسی کے گراں بار تلے انسانیت اپنی فتح کی راہ بنا لیتی ہے۔ کیمرامین احسن طاہر کے ہمراہ سمین نواز، 24 نیوز، کراچی۔ سپریم کورٹ نے شیخ زید ہاسپٹل وفاقی حکومت کے حوالے کر دیا۔ عدالت نے کراچی کے 3 ہاسپٹلز اور نیشنل میوزیم کا انتظام بھی 90 روز میں وفاق کو منتقل کرنے کی ہدایت کی۔ جسٹس مقبول باقر نے فیصلے سے اختلاف کیا۔ 18ویں ترمیم کے تحت ٹرسٹ کے اسپتالوں کو صوبوں کے حوالے کرنے سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے اکثریتی فیصلہ جاری کیا۔ بینچ کے رکن جسٹس مقبول باقر نے فیصلے سے اختلاف کیا۔ عدالت نے قرار دیا شیخ زید اسپتال کسی قانونی اقدام کے بغیر صوبے کے حوالے کیا گیا۔ اس معاملے میں 18ویں ترمیم کی غلط تشریح کی گئی۔ وفاقی حکومت اسپتال بنانے اور چلانے کا اختیار رکھتی ہے۔ کوئی بھی قانون اس اسپتال کی وفاق کی واپسی منتقلی سے نہیں روک سکتا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ جنا اسپتال، NICVD، نیشنل چائلڈ ہیلتھ اور نیشنل میوزیم کا انتظام 90 روز میں وفاقی حکومت کو منتقل کیا جائے۔ اگر منتقلی نہ ہو سکے تو صوبہ وقت میں توسیع کی درخواست دے سکتا ہے۔ وفاقی حکومت متعلقہ اسپتالوں کے گزشتہ 1 سال کے اخراجات صوبوں کو ادا کرے۔ چیف جسٹس میاں ثاقب نثار نے عدالت برخاست کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ وہ سب کے شکر گزار ہیں، یہ ان کا آخری کیس تھا، کوشش کی کہ قانون اور ضابطے کے اندر رہتے ہوئے فیصلے دیں۔ افواج پاکستان کے بہادر سپوتوں نے وطن عزیز اور قوم کی خاطر بہادری کی وہ داستانیں رقم کی جو رہتی دنیا تک یاد رکھی جائیں گی۔ ان بہادر بیٹوں کو قوم سلام پیش کرتی ہے۔ بہادری کی انہی داستانوں پر آپ کو رپورٹ دکھاتے ہیں۔ پاکستانی افواج کی شجاعت کی نظیر نہیں ملتی۔ دھرتی پر جان نشاور کرنے والے سپاہی قوم کا غرور ہیں۔ پاک فوج کے ایک ایسے سپوت فیصل آباد کی تحصیل جڑامالہ کے شہید شیر بہادر ہیں۔ انہوں نے 19 برس قبل سیاچین کے مقام پر دشمنوں سے لڑتے ہوئے وطن پر جان قربان کی۔ خانیوال سے تعلق رکھنے والے نائک لیاقت شاہ 10 برس قبل شہید ہوئے۔ انہوں نے 2009 کو سیاچین کے ہی مقام پر جام شہادت نوش کیا۔ گجرات کے سپاہی قمر زمان نے 33 برس قبل وطن پر جان قربان کی۔ وہ 1986 کو درگئی میں دوران ڈیوٹی مٹی کا تودا گرنے سے شہید ہوئے۔ شہید نائک محمد افضل کی 48ویں برسی منائی گئی۔ کھاریاں سے تعلق رکھنے والے نائک محمد افضل نے 1972 کو مشرقی پاکستان میں دشمنوں سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ اکاڑا سے تعلق رکھنے والے پاک فوج کے جوان حافظ محمد احسان الحق کی پہلی برسی منائی گئی۔ انہوں نے گوادر میں سی پیک کی حفاظتی ذمہ داری کے دوران جام شہادت نوش کیا۔ پنجاب اور سندھ فوڈ اتھارٹیز کی کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ کراچی میں حفظان صحت کے اصولوں کی خلاف ورزی کرنے والے ریسٹورانٹس کو سیل کر دیا گیا۔ پنجاب میں ناقص دیسی گھی بنانے والے 2 یونٹ سیل جبکہ 5 کو جرمانہ کیا گیا ہے۔ حفظان صحت کے اصولوں کی خلاف ورزی سندھ فوڈ اتھارٹی نے کراچی میں کارروائی کر کے بزنس روڈ، صدر اور حسین آباد کے ریسٹورانٹ کو سیل کیا۔ سندھ فوڈ اتھارٹی کے مطابق انسپیکشن کے دوران صفائی کی ناقص صورتحال سامنے آئی۔ ریسٹورانٹ میں فریزر کی حالت ابتر تھی۔ ریسٹورانٹ میں جو گوشت استعمال کیا جا رہا تھا وہ کئی روز پرانا فریز کیا ہوا تھا۔ پابندی کے باوجود چائنیز سولٹ کا استعمال بھی جاری تھا۔ حکام سندھ فوڈ اتھارٹی کے مطابق حفظان صحت کے قوانین پر عمل درآمد کرنے والوں کو ہی کھانے پینے کی اشیاء فروخت کرنے کی اجازت ہوگی۔ لاڑکانہ میں بھی گوشت کی دکانوں اور بیکریز کا معائنہ کیا گیا اور صفائی کے ناقص انتظامات پر نوٹسز جاری کیے گئے۔ پنجاب میں مضر صحت کوکنگ آئل اور گھی بنانے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا۔ لاہور کے 54، راولپنڈی زون کے 45 جبکہ جنوبی پنجاب میں 23 مقامات پر دیسی گھی تیار کرنے والے یونٹس کا معائنہ کیا گیا۔ ناقص انتظامات پر 2 یونٹس کو سیل جبکہ 5 کو جرمانہ کیا گیا۔ حفظان صحت کے اصولوں کے خلاف ورزیوں پر 77 پروڈکشن یونٹس کو اصلاحی نوٹسز دیے گئے۔ حکام کا کہنا ہے کہ سالانہ چیکنگ شیڈول کے مطابق یونٹس کو سال میں 3 مرتبہ چیک کیا جائے گا۔
सिंध फूड अथॉरिटी एक्शन में आ गई। कराची में बर्नस रोड, सदर और हुसैनाबाद में मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स पर कार्रवाई करके हिफ्ज़ान सेहत के उसूलों की खिलाफ वर्जी करने वाले रेस्टोरेंट्स को सील कर दिया गया। इसी हवाले से समर अब्बास की रिपोर्ट देखते हैं। हिफ्ज़ान सेहत के असूलों के खिलाफ वर्जी, सिंध फूड अथॉरिटी ने कराची में कार्रवाई करके मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स को सील कर दिया। सिंध फूड अथॉरिटी ने कराची में बंस रोड, सदर और हुसैनाबाद में कार्रवाई की और हिफ्ज़ान सेहत के असूलों के खिलाफ वर्जी करने वाले रेस्टोरेंट को सील किया। सिंध फूड अथॉरिटी के मुताबिक इंस्पेक्शन के दौरान सफाई की नाकिस सूरत हाल सामने आई, जबकि रेस्टोरेंट में फ्रीजर की हालत भी अबतर थी। रेस्टोरेंट में जो गोश्त इस्तेमाल किया जा रहा था वो कई रोज पुराना फ्रीज किया हुआ था। फूड की तैयारी में जो मसाला जात इस्तेमाल हो रहे थे वो भी मिलावट शुदा थे। सिंध फूड अथॉरिटी के मुताबिक चाइनीज सॉल्ट पर पाबंदी आयद की हुई है, लेकिन रेस्टोरेंट में वो भी इस्तेमाल किया जा रहा था। इस्तेमाल होने वाला दीगर खाम माल नाकिस है और ना ही खाम माल की कोई रसीद मौजूद थी। इसके अलावा फूड की तैयारी में जो कलर इस्तेमाल किया जा रहा था वो फूड ग्रेड की बजाय टेक्सटाइल कलर था। सिंध फूड अथॉरिटी का कहना है हिफ्ज़ान सेहत के कवानीन पर अमल दरामद करने वालों को ही खाने पीने की अशिया फरोख्त करने की इजाज़त होगी।